नाज़रीन का मुल्क की 75 साल तारीख में वो काम हो गया जिसकी ना तो किसी को उम्मीद थी और ना ही अंदाजा था, क्योंकि आर्मी चीफ ने अपनी अलविदाई तकरीर में साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पर चुन चुन कर न सिर्फ वार किए हैं बल्कि इनकी तकरीर से वाज़ेह हुआ कि खान साहब का सियासी मुस्तकबिल कितना ताबनाक है। लेकिन यहाँ सबसे अहम किरदार वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ हैं, जिन्होंने बाजवा साहब की मुद्दत मुलाजमत के खात्मे पर न सिर्फ साइन करने हैं बल्कि सदर आरिफ अलवी को भी हैंडल करना है कि तजवीज़ करदा आर्मी चीफ के नामों पर समरी को मनोअन मंजूर किया जाए। लेकिन यहाँ गौर तलब बात यह है कि क्या सदर मुमलिकत आरिफ अलवी आर्मी चीफ से मुताल्लिक समरी पर मनोअन अमल करेंगे या रंग में भंग डालेंगे? क्या आरिफ अलवी आर्मी चीफ से मुतालिक फैसले पर सिर्फ इमरान खान से राब्ता करेंगे? क्या आर्मी चीफ की तकर्री के आखिरी लम्हात में फैसला तब्दील हो जाएगा? क्या लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर नए आर्मी चीफ ही होंगे? सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का फैसला क्या होगा? खान साहब क्या करने वाले हैं? शहबाज शरीफ आर्मी चीफ के मामले पर क्या करने वाले हैं? वीडियो में इन सारे सवालों का जवाब दिया जाएगा और यह भी बताया जाएगा कि नई अस्करी तैनाती समरी ईवान सदर को मौसूल हो चुकी है और आर्मी चीफ का नाम भी सामने आ चुका। सदर आरिफ अलवी का दौरा लाहौर, इमरान खान से हम मुलाकात, आर्मी चीफ की तैनाती का मामले पर सदर को हम इख्तियारात मिल गए। समरी आने के बाद में और सदर आइन और कानून के मुताबिक खेलेंगे। इमरान खान ने भी बड़ा बयान दाग दिया। नाज़रीन इकराम, आखिरकार वही काम हो गया जिसका इंतजार था। शहबाज हुकूमत ने नए आर्मी चीफ का नामजद तो कर दिया लेकिन साथ ही अपनी सियासी मौत का बुलावा दे डाला है। पुराने आर्मी चीफ ने तो जाते जाते खान साहब पर बराह रास्त तनकीदी निश्तर चलाए हैं, जिसका कप्तान ने पूरा जवाब भी दिया। लेकिन क्या GHQ की जानब से खान साहब पर इल्जामात की बौछार सच है? क्या जनरल कमर जावेद बाजवा का इमरान खान को आड़े हाथों लेना शहबाज हुकूमत के किसी काम आएगा? शहबाज शरीफ नए आर्मी चीफ को नामजद करने के बाद अब बाजवा साहब की रुखसत पर साइन क्यों नहीं कर रहे? क्या इत्तेहादी हुकूमत कमर जावेद बाजवा के साथ ही रुखसत होने का मंसूबा बना रही है? क्या इमरान खान को घेरने की प्लानिंग की जा रही है? वीडियो में दोस्तों को यह भी बताएंगे कि आर्मी एक्ट में बड़ी तब्दीली कर दी गई, खान के खदशात दुरुस्त साबित हुए। आर्मी चीफ की तैनाती पर आसिफ जरदारी का भी बड़ा यू टर्न, शहबाज हुकूमत को खुडे लाइन लगा दिया। खान का एक और वार, 13 जमातें शिकार, खिलाड़ियों की बड़ी तादाद पिंडी पहुंच गई, लीगियों के हंगामी राब्ते। नई आर्मी चीफ की तैनाती पर सदर का इमरान खान से अहम मशवरा सामने आ गया। PDM बौखलाहट का शिकार, इमरान खान की जान को खतरा, पिंडी में सिक्योरिटी हाई अलर्ट, 26 नवंबर को हुकूमत की छुट्टी, PTI के इजलास में बड़ा फैसला हो गया। नाज़रीन इकराम, शहबाज शरीफ इस वक्त चारों तरफ से बहुत बुरी तरह फंस गए हैं। आर्मी चीफ की तैनाती के मामले पर PDM को लेने के देने पड़े हुए हैं, तो दूसरी जनब खान साहब का लॉन्ग मार्च भी हुकूमत के लिए कोई कम मुश्किलात पैदा नहीं कर रहा। आर्मी चीफ ने GHQ में खान साहब के बारे में ऐसा क्या कहा जिससे मुल्क की 75 साल तारीख बदल गई है? इस पर रोशनी डालने से पहले हम आपको ये बताते चलें कि तमाम इत्तेहादी जमातों ने आईनी तैनातियों के हवाले से फैसले का इख्तियार वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को सौंप दिया। एलामिया के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास वज़ीर-ए-आज़म हाउस में मुनक्किद हुआ, जिसमें आईनी तकर्रियों के हवाले से एक निकाती एजेंडे पर गुफ्तगू की गई। इत्तेहादी जमातों ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म आप जो भी फैसला करेंगे हम आपके साथ खड़े हैं। साबिक सदर और शरीक चेयरमैन पीपल्स पार्टी आसिफ जरदारी ने इजलास में कहा कि आप वज़ीर-ए-आज़म हैं और आइन ने ये इख्तियार और इस्तेहकाक आपको सौंपा है। एलामिया के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुकम्मल एतमाद का इजहार करने पर इत्तेहादी जमातों और इनकी क़यादत का शुक्रिया अदा किया। दूसरी तरफ मुसल्लह फौज के नए सिपह सलार की तकर्री का अब ऐलान हो चुका। सुबकदोश होने वाले सरबरा अपने अलविदाई दौरे भी कर चुके हैं, लेकिन पूरे मुल्क में अफवाहों का तूफान है कि थमने का नाम नहीं ले रहा। बज़ाहिर ये एक सीधा सा इंतजामी अमल है जो गुज़श्ता कई साल से रवायात के मुताबिक सर अंजाम दिया जा रहा है। इस हवाले से विफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से एडवाइस सदर आरिफ अलवी के पास चली गई है। अब इमरान खान का इम्तिहान है कि वो दिफाए वतन के इदारे को मजबूत बनाना चाहते हैं या मुतनाज़े। सदर आरिफ अलवी की भी आजमाइश है कि वो सियासी एडवाइस पर अमल करेंगे या आईनी और कानूनी एडवाइस पर अमल करेंगे। नाज़रीन इकराम, हमारे मुल्क में आर्मी चीफ की तैनाती एक ऐसा मोमा बना हुआ है, गोया सब का जीना मरना इसी मामले पर मुनहसर है। GHQ रावलपिंडी में यौम शोहदा की तकरीब से अलविदा खिताब करते हुए आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि पिछले साल फरवरी में फौज ने सोच विचार से फैसला किया कि आइंदा किसी मामले में मुदाखलत नहीं करनी। कई हल्कों ने फौज को शदीद तनकीद
کا نشانہ بنایا۔ فروری میں یہ فیصلہ کیا کہ فوج اب سیاسی عمل میں کبھی حصہ نہیں لے گی۔ فوج پر تنقید سیاسی جماعتوں کا حق ہے، لیکن الفاظ کا غیر مناسب استعمال درست نہیں۔ ایک جھوٹا سیاسی بیانیہ بنا کر فوج کی قیادت پر الزام تراشی کی گئی۔ فوج کی قیادت کے خلاف غیر مناسب الفاظ میں مہم چلائی گئی۔ فوج کی قیادت کے پاس جھوٹے بیانیے کا جواب دینے کے لیے کافی مواقع تھے، تاہم سب سے کام لیا۔ سیاسی جماعتوں سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں۔ ہمیں یہ سوچ اور طرز عمل ختم کرنا ہوگا تاکہ جو بھی نئی حکومت آئے وہ الیکٹڈ ہو۔ ہم سب نے متحد ہو کر پاکستان کی ترقی کے لیے کام کرنا ہے۔ شخصیات کوئی بھی ہوں، پاکستان نے آگے بڑھنا ہے۔ ہار جیت سیاست کا حصہ ہوتی ہے۔ امید ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں بھی اپنے ماضی کے طرز عمل پر نظر ثانی کریں گی۔ وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ اس وقت پاکستان سنگین معاشی مسائل کا شکار ہے۔ کوئی ایک سیاسی جماعت تنہا پاکستان کو اس معاشی بحران سے نہیں نکال سکتی۔ تمام سیاسی جماعتیں اس صورتحال کا درست ادراک کر کے آگے بڑھیں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے سابق مشرقی پاکستان کی علیحدگی کو سیاسی ناکامی قرار دے دیا۔ کہا کہ مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے حوالے سے کبھی کھل کر بات نہیں کی جاتی۔ آج میں واضح کرنا چاہتا ہوں، سابق مشرقی پاکستان کی علیحدگی فوجی نہیں بلکہ سیاسی ناکامی تھی۔ ناظرین کرام، آرمی چیف کی تقرری کے معاملے پر اب بال صدر عارف علوی کی کورٹ میں ہے۔ اس حوالے سے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان نے کہا کہ نئی آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے سمری پر صدر مملکت مجھ سے بات کریں گے۔ اہم تقرری پر وزیر اعظم ایک مفرور کے پاس پوچھنے کے لیے جاتا ہے۔ میں تو اپنی پارٹی کا سربراہ ہوں، تو صدر میرے سے ضرور بات کرتے ہیں اور کریں گے بھی۔ انہوں نے کہا کہ میں سمجھتا ہوں جو حالات بنا دیے گئے، قوم میں جذبہ ہے، اسے قبول نہیں کرے گی۔ ملک جس طرح چلایا جا رہا ہے، قوم اسے مزید قبول نہیں کرے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ کوئی سمجھتا ہے اپنا آرمی چیف لا کر ہمیں مار پڑوا ہوگا تو قوم اس کے خلاف کھڑی ہوگی۔ مجھ پر جو حملہ ہوا، شہباز شریف پورا ملوث تھا اور نواز شریف بھی جانتا ہوگا۔ سٹارٹ میں بتا دیا تھا کہ میرے کو مارنے کا منصوبہ بند کمرے میں بنایا گیا تھا۔ میں نے ویڈیو بھی بنا کر رکھ دی تھی، نام بھی ریکارڈ کروا لیے تھے ان لوگوں کو۔ پھر منصوبہ تبدیل ہوا اور یہ پلان بی پر چلے گئے۔ انہوں نے منصوبہ بنایا کہ سلمان تاثیر کے قتل کی طرح میرا بھی قتل کیا جائے گا۔ مریم اورنگزیب اور جاوید لطیف نے پریس کانفرنس کر کے مذہبی منافرت کا الزام لگایا۔ ایک تاثر پیدا کرنے کی کوشش کی گئی کہ جیسے میں نے کوئی توہین مذہب کر دیا ہے۔ نظر کم ادھر اس وقت سب سے لیٹسٹ پیش رفت یہ ہے وہ شہید ارشد شریف کے حوالے سے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ انسانی حقوق کمیشن کینیا نے بھی کہہ دیا کہ یہ پورے منصوبے کے تحت ہوا، یہ مسٹیکن آئیڈینٹی کا کیس نہیں ہے۔ پاکستان کی طرف سے بھی کہا گیا تھا کہ ایسا ہی ہے، مگر اب رانا سنالو سمیت سب کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹارگٹ کلنگ ہے۔ لیکن سب سے بڑی پیش رفت یہ ہے، ہم بار بار کہتے رہے ہیں کہ ناحق خون کبھی چھپتا نہیں ہے، حق کی آواز سب کے سامنے آتی ہے، کیونکہ یہ جان خدا نے تخلیق کی ہوتی ہے۔ جب کوئی انسان اس جان کو لیتا ہے تو اس کو جواب بھی دینا ہوتا ہے۔ یہ بہت سارے کیسز میں ہم نے دیکھا ہے۔ بالکل ایسی صورتحال ارشد شریف کے معاملے میں ہوئی ہے۔ ارشد شریف کی شہادت کے بعد ہمیں وہ لوگ ملے جن کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں تھا، جن کا کسی بھی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن وہ اداس تھے۔ لیکن آج جو اصل بات ہے، جس کا ڈر تھا وہی ہوا۔ ہم نہیں کہہ رہے آج نواز شریف کے گھر سے ارشد شریف کے قاتل پکڑے گئے، یہ ہمارے الفاظ نہیں ہے، یہ کوئی اہم ٹویسٹ نہیں مار رہے، ہم وہ ثبوت دکھانے اور سنانے لگے ہیں۔ میٹنگ نواز شریف اور حسین نواز کے دفتر میں ہوئی اور میٹنگز میں نواز شریف موجود تھے۔ 8 جولائی، 20 ستمبر اور تیسری 29 اکتوبر کو یہ میٹنگ ہوئی۔ اور افسوسناک بات یہ ہے کہ لندن میں سارا کچھ ہوا، لیکن لندن کی پولیس بھی انوالو ہوئی ہے۔ اس کا ایجنڈا صرف یہ نہیں تھا کہ آپ صرف اور صرف ارشد شریف کی جان لینا چاہتے تھے۔ آپ کہیں کہ آخر 29 اکتوبر کو ملاقات کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ ان کا ٹارگٹ ارشد شریف ہی نہیں بلکہ عمران خان کی جان لینا بھی اس کے اندر شامل تھا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان کے اوپر 3 نومبر کو حملہ ہوا اور اسی طرح سے 29 اکتوبر کو آخری میٹنگ ہوئی۔ ارشد شریف کی شہادت ہوئی تو پوری قوم افسردہ تھی، لیکن شریف خاندان دیوالی کا کیک کاٹ رہا تھا اور اس کے بعد مریم نواز شریف تانے دیتی نظر آ رہی تھی اس طرح کی ڈیڈ باڈی واپس بھیجنے کے معاملات کو لے کر۔ لیکن آپ حیران ہوں گے کہ اب یہ ساری گیم میٹنگ ہوئی اور اس کا 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا کہ آرمی چیف کے تعیناتی سے پہلے عمران خان اور ارشد شریف کو راستے سے ہٹانا ہے۔